ऑलराइट, एक मर्तबा फिर से पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की टेरिटरी के अंदर हमले किए हैं, एयर स्ट्राइक्स किए हैं। और मैं पिछले कई दिनों से हैरान था कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी इतने खुलेआम हो रही है और इतने एक्सट्रीम लेवल पर हो रही है, और इसके लिए पाकिस्तान आर्मी कुछ नहीं कर रही। इसकी वजह क्या हो सकती है? तो शुक्र है पाकिस्तानी आर्मी ने रिस्पॉन्ड किया है, प्रिसीजन स्ट्राइक्स किए, साथ दहशतगर्दी ठिकानों को उन्होंने निशाना बनाया हुआ है। और जाहिर बात है अफगान मीडिया यही बात कहती है कि ओ देखें जी, बेचारे मासूम लोगों को मारा है, शहरियों को मारा है। लेकिन सब हकीकत जानते हैं कि अफगानिस्तान में अगर कोई प्रिसीजन स्ट्राइक्स करता है तो इसका मतलब ये है कि प्रोबेबली वो एक दहशतगर्द होगा। इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है? इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि पाकिस्तान कई टाइम से अफगानियों को बार बार ये समझाने की कोशिश कर रहा था, आई एम सॉरी, अफगान तालिबान को ये बार बार समझाने की कोशिश कर रहा था कि आप इन दहशतगर्दों को, जो कि आपके यहाँ पनागुजीन है, और जाहिर बात है आपने हमारे साथ जो दोहा कार्ड अमेरिका के साथ किया था उसके ऊपर आप उसके ऊपर अमल पैरा हो, और आपकी सरजमीन और दहशतगर्द यूज ना करे कि किसी करीबी मुल्क को टारगेट करें। ये दोहा कार्ड्स के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। लेकिन जाहिर बात है तालिबान का एक स्टूपिड सा नैरेटिव वो बार बार सामने लेकर आ जाते हैं कि देखें आपकी आर्मी बड़ी स्ट्रांग है, आपका इंटरनल सिक्योरिटी का मसला है तो आप डील करें। लेकिन ये बात तो अब कंफर्म हो चुकी है। यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिल की तरफ से रिपोर्ट्स आई हैं, बड़े बड़े जितने भी जरीदे हैं तमाम तरफ से ये बात कंफर्म हो चुकी है कि अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्द पालती है, और फिर वही दहशतगर्द और ममालिकों पर अटैक करते हैं। पहले ये नैरेटिव आ रहा था कि देखें अफगानिस्तान की सरजमीन सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान क्लेम कर रहा है और तो कहीं पर अटैक्स नहीं हो रहे। और कुछ ही दिनों बाद ये नैरेटिव भी बढ़ गया, क्योंकि रिपोर्ट्स आ गई कि किस तरीके से आईएसके ने ताजिकिस्तान में हमले करवाए हैं। इसका प्रीटेक्स्ट क्या है? प्रीटेक्स्ट इसका काफी इंटरेस्टिंग है। प्रीटेक्स्ट ये है कि 16 फरवरी 2026 को इस्लामाबाद इमाम बारगाह में एक सुसाइड अटैक होता है, जिसमें से 32 आम शहरी शहीद होते हैं, 169 जख्मी होते हैं। द बिगेस्ट अटैक सिंस 2008, द बिगेस्ट अटैक। और उसके ताने बाने कहां से मिलते हैं? उसके ताने बाने मिलते हैं अफगानिस्तान से, और वहीं से आईएसके इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम करती है। वो कहती है कि चूंकि शिया कम्युनिटी ईरान या फिर किसी मुल्क में भी उनके नजरिए के खिलाफ जंग लड़ रही है, इस वजह से हमने उनको पनिश करना था। अब दहशतगर्दी कहां से हो रही है? अफगानिस्तान से। उसके बाद 16 फरवरी को बाजोड़ में एक चेक पॉइंट के ऊपर दहशतगर्द हमला होता है, जहां पर 11 सिपाही शहीद होते हैं और उसमें एक बच्ची भी शहीद हो जाती है। 21 फरवरी को पिछले दिन बनू में एक कानवी के ऊपर हमला होता है, जिसमें से एक लेफ्टिनेंट कर्नल शहीद हो जाता है और एक सिपाही। ये प्रीटेक्स है। और इसी बात की वजह से मैं काफी हैरान था कि अभी तक पाकिस्तान ने इनके ऊपर हमला क्यों नहीं किया, क्योंकि सबूत वाजे हैं और हमला प्रिसीजन स्ट्राइक्स तो लाजमी करने चाहिए। फिर ये बाढ़ में जाए, वैसे भी हमारा ट्रेड इनके साथ बंद है, दिन रात ये पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाते हैं, और जो डेथ टोल है हमारी आर्मी का वो हजारों में है। पिछले एक साल में इतने दहशतगर्दी पाकिस्तान में हुई है कि हमारे सिपाहियों की तादाद जो शहीदों में है वो 1000 से भी ऊपर चली गई है। और रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि जो दहशतगर्दी का रेट है 2008 के बाद, 2011 के बाद सबसे हाईएस्ट रेट है पाकिस्तान में। ये किसकी देन है? ये इन्हीं अफगानी मुलाओं की देन है जो कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते हैं। और उसके अलावा बहुत सारे लोग कहते हैं कि देखें सॉवरेन टेरिटरी के अंदर हमला नहीं करना चाहिए, और इससे दूसरी नेशन की सॉवरेनिटी को पामाल नहीं करना चाहिए। अफगानिस्तान में कहां से सॉवरेनिटी आ गई? अफगानिस्तान तो एक ऐसा मुल्क है जहां पर तालिबान एक इलेजिटिमेट गवर्नमेंट लेकर खड़ी है। जो भी पुरानी गवर्नमेंट के लोग थे उनको एग्जीक्यूट कर रही है, उनके मास ग्रेव्स निकल रहे हैं, उनको एग्जीक्यूट कर रही है, उनके मास ग्रेव्स निकल रहे हैं। आधी पॉपुलेशन को उन्होंने जेलों में बंद किया हुआ है, घरों के जेलों में। इसके अलावा
جتنی بھی مائنورٹیز ہیں ان کو دن دہاڑے یہ لوگ مارتے ہیں. تو یہ ہے آپ کی ساورینٹی. اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ صرف اور صرف دہشت گردوں کو اٹیک کرنا چاہیے. میرا پوائنٹ آف ویو سے بالکل الگ ہے. میں چاہتا ہوں کہ سیدھا وی شوڈ اٹیک آن دا ہیڈ آف دا سنیک. اس ملا رجیم کو، یہ اخونزادہ نمونہ، اس کو ٹارگٹ کرنا چاہیے پہلے. یہ طالبان کی جتنی بھی یہ رجیم ہے اس کو پہلے وہاں سے ہٹانا چاہیے. اور یہ جو گڈ طالبان اور بیڈ طالبان اور افغانی لوگ آج پاکستان سے نفرت کر رہے ہیں، تو میرا خیال ہے اگر ہم یہ کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ وہاں سے ان طالبان رجیم کو ہم نے ہٹا دیا تو شاید افغانیوں کی بھی گلے ختم ہو جائے. اور اس کے علاوہ یہ شخص، یہ ان نمونوں کا لیڈر جس کے اوپر ٹی ٹی پی نے جس کے ہاتھوں کے اوپر بیعت کی ہوئی ہے، ٹی ٹی پی سے یہ لوگ میڈیا میں تو ڈسٹنس اختیار کرتے ہیں لیکن کبھی ان کے خلاف فتویٰ نہیں دیتے. ان کو اسلحہ مہیا کرتے ہیں. کس طریقے سے بی بی سی کی ابھی ایک ریسنٹ ویڈیو آئی تھی، انہوں نے ایک رپورٹ کی تھی، انویسٹیگیٹو سٹوری انہوں نے کی تھی. اور اس سٹوری میں یہ پروف ہو گیا ہے کہ جو اسلحہ ٹی ٹی پی سے برآمد ہو رہا ہے وہ دراصل امریکیوں کا اسلحہ ہے، جو افغان گورنمنٹ کے پاس ہے، ابھی طالبان گورنمنٹ کے پاس ہے کیونکہ امریکہ یہاں سے چلی گئی تھی. اور اب وہ دڑا دڑی اسلحے ان دہشت گرد گروپوں کو فروخت کر رہے ہیں. جب تک یہ نمونہ، جب تک یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن طالبان کی یہ جب تک افغانستان سے ہٹتی نہیں ہے، سوال بھی پیدا نہیں ہوتا کہ اس ریجن میں کوئی اسٹیبلٹی آئے. اور اس کے علاوہ ایک بہت بڑا گروپ ہے نیشنل ریزسٹنس فورس کا، جسے لیڈ کرتے ہیں احمد مسعود صاحب اسے لیڈ کرتے ہیں، جو کہ احمد شاہ مسعود کے بیٹے ہیں. یہ ایک گوریلا وار فیئر میں انوالو تھے. پہلے انہوں نے سوویتس کے خلاف 80s میں جنگ لڑی، اس کے بعد 90s میں انہوں نے طالبان ریجیم کے خلاف جنگ لڑی. اور ان کی بڑی کیپیسٹی ہے. اب چھوٹی کیپیسٹی تو اسے نہیں کہہ سکتے، 5000 فائٹرز ہیں ان لوگوں کے پاس. یہ بیسیکلی تھوڑے بہت پروگریسو ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ بچیوں کو ایجوکیشن ملے، یہ چاہتے ہیں کہ ایک ڈیموکریٹک نظام ہو، ایک کانسٹیٹیوشنل سسٹم ہو. اور تقریباً 5000 ان کی اسٹرینتھ ہے. 20 پراؤنس سے زیادہ جگہوں پر یہ لوگ آپریٹ کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ جیسے ہی پاکستان نے افغانستان کے اوپر 7 سٹرائکس کی، اور لوکیشن کی بات واضح نہیں کی گئی ہے لیکن پرابیبلی ننگاہار، پختیا اور خوست کے علاقے میں ہوں گے یہ جتنے بھی اٹیکس ہیں. تو انہوں نے فوراً این آر ایف نے، جو کہ ایک تاجک فورس ہے، انہوں نے فوراً افغان طالبان کے جو بڑے کمانڈر ہے اس کے اوپر اٹیک کیا. 11 طالبانوں کو، بلکہ 8 طالبانوں کو انہوں نے مارا، اور اس کے علاوہ ایک کمانڈر کو انہوں نے جہنم حاصل کیا. یہ ہماری سچویشن ہے. اسی وجہ سے میں یہ بات بار بار کہتا ہوں کہ جب تک آپ اس ہیڈ آف دا سنیک کو کرش نہیں کریں گے اس ریجن میں اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی. یہ لوگ اس پورے ریجن کے لیے نقصان دہ، صرف اس وجہ سے نہیں کہ یہ آئیڈیالوجی جس کو فالو کرتے ہیں یا جس نظام کو یہ لوگ لے کر آتے ہیں، یا صرف اور صرف ڈیموکریسی کے خلاف یہ لوگ ٹھہرے ہیں، بلکہ یہ ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ جو ہے، یہ اتنا ریڈیکل مائنڈ سیٹ، اتنا زمانہ جاہلیت کا یہ مائنڈ سیٹ کہ کوئی خاتون گھر سے باہر نہیں آ سکتی، صرف عام ایک رش والے ایریا میں بھی نہیں آ سکتی جب تک ان کے ساتھ کوئی مرد نہ ہو. ٹریول ان کے اوپر بین ہے، ایجوکیشن وہ حاصل نہیں کر سکتی. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے جو اسلام پڑھا ہوا ہے، جو ہماری تاریخ ہے، اس میں تو ہمیں یہی دکھائی دیا گیا ہے کہ عورتیں جو تھی وہ فائٹرز بھی تھی، عورتیں میڈکس بھی تھی، عورتیں ٹیچرز بھی تھی، عورتیں ٹریڈرز بھی تھی. تو ہمیں تو یہ ایگزامپلز ملی ہے. پتہ نہیں یہ کن لوگوں کے اسلامک قوانین فالو کر رہے ہیں، ہمیں تو اس بات کی سمجھ نہیں ہے. جب تک اس ریجیم کو کرش نہیں کیا جاتا، اس ریجیم کو ہٹایا نہیں جاتا، ان کا کوئی سلوشن نہیں ہے.